यूसुफ भाई ये बताइएगा कि शाहीन एनक्लेव आपने कब स्टार्ट किया? तकरीबन इसको 1.5 साल हो रहा है। नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम से ये मंजूर शुदा है, तो छोटे छोटे फार्म हाउस यहाँ पर लोग आएंगे तो मज़ा दो बाला होगा। अस्सलाम वालेकुम, डेली मार्केटिंग से मैं हूँ आपका अपना होस्ट कामरान है। आज हम आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहे हैं जिन्होंने अपनी सर्विसेज का आगाज़ खैबर सिटी से तो किया है, लेकिन माशाल्लाह वो इतनी कामयाब शख्सियत रहे हैं जिन्होंने अभी अपनी हाउसिंग सोसाइटी लॉन्च की शाहीन एनक्लेव के नाम से, जिनका नाम है यूसुफ अहमद। आइए आज हम आपको उनसे मिलवाते हैं। ये है जी हमारे यूसुफ भाई। यूसुफ भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। यूसुफ भाई ये बताइएगा कि शाहीन एनक्लेव आपने कब स्टार्ट किया? तकरीबन इसको 1.5 साल हो रहा है। 1.5 साल हो जी, 1.5 साल हो और ये कितनी लैंड है अभी आपके पास? इस वक्त तकरीबन जो हमने ख़रीदी है, जिसका कब्ज़ा हमारे पास है, 500 कनाल के करीब है। अच्छा, 500 कनाल पे, 500 यानी कि कनाल। इसकी पोजीशन भी आपके पास है। पोजीशन भी हमारे पास है। तो क्या इसमें क्या आपकी शाहीन एनक्लेव में ऐसी क्या खास बात है कि लोग यहाँ पे प्लॉट लें? इसमें बुनियादी तौर पर प्रॉपर्टी में जो देखा जाता है ना, वो लोकेशन वाइज देखा जाता है। तो लोकेशन के एतबार से अगर देखा जाए, मेन बुरहान इंटरचेंज और मोटरवे, जीटी रोड, रेलवे स्टेशन, तीनों के पास हमारा जो यहाँ पर ये जो सोसाइटी है, ये बिल्कुल पैदल रास्ता है। अच्छा, तो मोटरवे से ये इंटरचेंज जो बुरहान इंटरचेंज है, किसका कितना फासला है? तकरीबन 1 फरलांग का होगा, आप पैदल भी जा सकते हैं। अच्छा, 1 फरलांग का इसका। और जीटी रोड से? जीटी रोड से तो पैदल रास्ता है, आप आखिरी प्लाट तक तकरीबन 8 मिनट में पहुंच जाएंगे। आखिरी सोसाइटी के आखिरी प्लॉट तक 8 मिनट तक पहुंचेंगे। 8 मिनट भी मैंने ज़्यादा बता दिए। अच्छा, ये तो एक हो गया इसकी लोकेशन के हवाले से आपका शाहीन एनक्लेव का। तो क्या आपने रेट क्या रखे और आपका जो प्लान है वो क्या है, यानी कि कितने सालों में पेमेंट करनी है? जो हमने इंस्टॉलमेंट की तरतीब रखी है, वो हमने एक प्लाट का जो रेट रखा है 10 लाख रुपए रखा है, 5 साल टाइम है, उसमें 2 लाख डाउन पेमेंट है और 10,000 रुपये माना किस्त है। माशाल्लाह। जी। तो इसकी लीगल डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर अगर हम बात करें तो एनओसी का क्या स्टेटस है? नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम से ये मंजूर शुदा है, आजकल में लेटर आ जाएगा, और पंजाब हाउसिंग अथॉरिटी से भी तकरीबन हमारी पेंडिंग में इंशाल्लाह अनकरीब वो भी हो जाएगा। और ठीक। बाकी हमारी जो शाहीन बिल्डर कंपनी है, वो सिक्योरिटी एक्सचेंज ऑफ पाकिस्तान से भी रजिस्टर्ड है, ब्याज से भी रजिस्टर्ड है। तो कानूनी तौर पर अल्लाह का शुक्र है, हम बेहतर अंदाज से चल रहे हैं। तो कितने घरों की इम्प्रूवमेंट आपको मिली? 400 घरों की इस वक्त मिली है, 400 यूनिट। स्टार्टिंग में ये कब से बनना यहाँ पे start तकरीबन हुआ? यही 10-15 दिन के अंदर स्टार्ट हो जाएंगे। 100 घर इस वक्त स्टार्ट हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, टोटल यानी कि यहाँ पे 400 घर 400 बनेंगे, घर मौके पे। जिसमें से 100 घर 10-15 फौरी दिन के अंदर अंदर जी। आपके यहाँ पे स्टार्ट हो जी जाए। जी स्टार्ट हो और जाएगा। एनओसी जो होता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, वो तो ज़ाहिर बात है, उन्होंने फिर वो जो सब कुछ डॉक्यूमेंट हमने दे दिए, जो एनईसी फ़र्द होते हैं और बाकी जितनी भी तरतीब होती सारी हमने दे दी, वो उन्होंने अप्रूव कर दिए, लेटर इशू कर दिया हमें। अच्छा, तो ये आपने सिर्फ इसमें 500 कनाली तक रहना है या इसको आगे भी लेके जाना है? वैसे आता है कि इंसान जितनी बड़ी सोच रखता है ना, अल्लाह की मदद साथ हो जाती है। इस वक्त इसके साथ टच जो 3000 कनाल ज़मीन है, तकरीबन हो सकता है 1 महीने के अंदर अंदर हम उसको बयान कर जाएं, तो उस 3000 कनाल का भी हमें कब्ज़ा मिल जाएगा। ठीक तो हो गया। इरादा ये है कि 6, 7, 8 हज़ार कनाल के ऊपर हमारी ये टोटल तरतीब इंशाल्लाह होगी, बल्कि इससे भी ज़्यादा हो जाएगी। सही हो गया। भाई आप ये बताइएगा कि शाहीन एनक्लेव में एक तो आपने मुझे इसका बता दिया कि ये लोकेशन वाइज के हिसाब से बहुत बेहतरीन लोकेशन पे आ रहा है। अभी जाते हैं, थोड़ी देर तक वो विज़िट भी कर लेते हैं, जो हमारे देखने वाले हैं उनको भी हम बता देंगे लोकेशन इसकी कहाँ पे वाक़ है। और इस पे आप जो डेवलपमेंट करेंगे, इसमें क्या ख़ास इसमें लेके आएंगे, क्या ख़ास चीज़ इसमें होगी डेवलपमेंट के हवाले से जो डिफरेंट? इसमें तकरीबन इस वक्त 100 कनाल के ऊपर हमारा जो इरादा है कमर्शल सिविक सेंटर बनाने का, उसमें मुख्तलिफ ब्रांड वहाँ पर आ रहे हैं, बल्कि अभी 1-2 बातें चल भी रही है। और इस तरह तालीमी एतबार से भी वहाँ पर स्कूल, बल्कि इस तरह एक स्कूल से भी हमारी बात चल रही है जो पेशावर की सतह पे, बल्कि KPK की सतह पे बहुत ज़्यादा मशहूर है। मेट्रो के बाद सीधा वो अमेरिका भेज देते हैं, तो उनसे भी हमारी बात चल रही है। यूनिवर्सिटी से हमारी बात चल रही है, और 1-2 ब्रांड है बड़े बड़े, उनसे भी हमारी बात चल रही है, वो यहाँ पर आएंगे। 100 कनाल में जो सिविक सेंटर है, इसके अंदर वो इंशाल्लाह काम करेंगे। अच्छा, माशाल्लाह। और इसके बाद आता है कि अगर जो क्लाइंट आपकी फ़ाइल लेता है, फ़ाइल दे रहे हैं, प्लॉट दे रहे हैं, क्या आप दे रहे हैं? हम नक्शे के ऊपर फौरी तौर पर प्लाट अलाट करते हैं, प्लाट नंबर, गली नंबर, यानी इंस्टॉलमेंट वाले को भी हम प्लाट नंबर दे जाते हैं। बाकी 80% जो ही वो पेमेंट हमें कर दे तो हम उसको कब्ज़ा भी दे देते हैं।
تو اگر کوئی گھر بنانے کی خواہش کرے تو ابھی اس پوزیشن پہ ہے لینڈ وہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو چکی؟ تقریباً 500 کنال کے قریب جو ہماری نا زمین تقریباً ڈیولپ ہو چکی ہے، جو فوری طور پر وہ گھر بھی بنا سکتے ہیں، بلکہ لوگ ابھی گھر بنائیں گے وہاں پر۔ جو فوری طور پر قبضہ لینا چاہے تو ہم دے سکتے ہیں۔ آپ دے سکتے جی ہیں؟ دے سکتے ہیں۔ اور لوگوں کو قبضے دے بھی رہے ہیں آپ؟ جی لوگوں کو قبضے بھی دے رہے اور ساتھ رجسٹری انتقال بھی دے رہے ہیں موقع پہ۔ اچھا، موقع پہ رجسٹری اور انتقال بھی دے جی رہے جی ہیں۔ دے رہے ہیں۔ ٹوٹل کتنے سیکٹر ہیں اس 500 کنال پہ؟ اس وقت ہم 3 سیکٹر ہیں، اے بی سی۔ اچھا جی جی بھائی، یہاں سے آپ کی سوسائٹی کا یہ جو آپ کا آفس بنا ہوا ہے کتنا فاصلہ ہے یہاں سے؟ تقریباً یہاں سے 2 منٹ کا فاصلہ ہے۔ آپ ہمیں ابھی وہاں پہ چلتے ہیں؟ جی جی ہمیں پراپر آپ وہاں پہ بریفنگ دیں، جی جہاں پہ جو مین گیٹ ہے وہ کتنا بن رہا ہے، پھر اس کے بعد اندر جو بھی ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے وہ دیکھتے ہیں، اور وہاں موقع کی جو بھی صورتحال ہے وہ دیکھتے ہیں، اس کو وزٹ کرتے ہیں۔ چلیے اب ہم سائڈ پہ چلیں۔ جی چل۔ اچھا یوسف بھائی بتائیں کہ یہ جو آپ مین جی ٹی روڈ کے اوپر ہم لوگ کھڑے ہیں، اور اس پہ ٹوٹل کتنا فرنٹ کتنا آئے گا آپ کا؟ اس وقت تقریباً جو ہمارے پاس اس کا فرنٹ ہے نا 72 فٹ ہے۔ کتنا؟ 72 فٹ 72 فٹ ہمارے اچھا، پاس ہے۔ تو اس کا گیٹ کی جو آپ نے اینیمیشن کا بنایا ہوگا، ڈیزائن تو کیا ہوگا کچھ؟ جی ابھی نہیں بالکل، کیا؟ ابھی تک نہیں کیا ہے، ارادہ ہے انشاءاللہ۔ فی الحال وقتی طور پر آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا عملاً کام چل رہا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ تو مین ایک طرح سے جی ٹی روڈ کے اوپر ہے، وہ سامنے جی ٹی روڈ ہے۔ یہ پرانا جو جی ٹی روڈ تھا یہ میرے خیال میں وہ ہے سارا؟ یہ پرانا جی ٹی روڈ ہے، اور یہ جو آپ کو درخت نظر آ رہا ہے یہاں تک NHA کی زمین ہے۔ اچھا، مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو انٹرسٹ ہے مین جی ٹی روڈ کے اوپر 72 فٹ 72 فٹ ہمارا فرنٹ ہے۔ یہ یہاں پہ سارا گیٹ آپ نے ڈیزائن کرنا ہے اور جی اس کا جی سارا پلان جہاں پہ جی جی یہ جی گیٹ 1 ہے، گیٹ 2 اوپر بنے گا دوسرا۔ ٹھیک ہے۔ جی جی اس کے کتنے راستے ٹوٹل کتنے ہیں؟ تقریباً اس وقت ہمارے پاس جس کے راستے ہیں 2 راستے ہیں، لیکن انشاءاللہ مستقبل میں مین جو جی ٹی روڈ کے اوپر گیٹ ہوں گے 2 گیٹ ہوں گے۔ ایک یہ ہوگا، ایک یہ ہوگا، دوسرا کام ایک آگے مین جی ٹی روڈ کے اوپر آگے تھوڑا سا آگے چل کے بالکل انٹرچینج کے قریب ہوگا وہ۔ اچھا، وہ بالکل انٹرچینج سے جیسے ہم اتریں گے اور ساتھ ہی میں ہم وہاں سوسائٹی میں انٹر جی جی انٹر ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب آگے چلتے ہیں، ڈیولپمنٹ کا جو کام ہے اور وہ دیکھتے ہیں۔ جی ٹھیک۔ ٹھیک ہے۔ یوسف بھائی، یہاں پہ آپ کا ویژن کیا ہے؟ ہمارا یہاں پر جو ویژن ہے تقریباً اس وقت آپ کے سامنے جو ہماری زمین ہے 500 کنال کے قریب ہم نے خریدی ہے، اس کے اوپر یہاں پر سیوک سینٹر بن رہا ہے 100 کنال میں، جس میں یہاں پر مختلف برانڈ آئیں گے۔ مستقبل میں جو ہمارا ویژن ہے، کامران بھائی آپ جیسے ساتھی ہمارے ساتھ ہوں تو لاکھوں زمین ہمارے سامنے پڑی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس وقت یہ ٹچ ہمارے ساتھ 3000 کنال زمین ایک بندے کی، وہ کہتا ہے جس وقت جس طرح آپ کی مرضی ہو آپ ہم سے لے لیں، وہ بھی ہمیں دے رہے ہیں۔ اس کے بعد تقریباً لاکھوں کنال زمین یہاں پر پڑی ہوئی ہے، تو مل کر انشاءاللہ کام کریں گے، یہاں پر بہت بڑا شہر آباد ہو سکتا ہے انشاءاللہ۔ کوئی شک نہیں اس میں، کوئی شک۔ جی اچھا، یہ جو نہر جا رہی ہے یہ میں بھی دیکھ رہا ہوں، یہ کیا ہے؟ اس کو تو بڑا یوٹیلائز کیا جا سکتا ہے اور بڑی خوبصورتی ایک طرح سے بن سکتی ہے یہ بالکل کامران بھائی، یہ ہراؤ، یہ ماشاءاللہ صاف پانی ہے، یہ جو جا رہا ہے سامنے پہاڑ بھی ہے، نہر بھی ہے، اس کے کنارے پہ فارم ہاؤس اگر ہم مل کر بنائیں نا تو چھوٹے چھوٹے فارم ہاؤس یہاں پر لوگ آئیں گے تو مزہ 2 بالا ہوگا۔ کوئی شک نہیں۔ یہاں پر یہ پہاڑ دیکھے اور یہ نہر دیکھے اور یہ ٹھنڈا پانی دیکھے اور یہ صاف پانی جو بہتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو اس کے کنارے پہ جتنے بھی ہمارے آپ کے فارم ہاؤس ہوں گے نا، اس کا ایک اور ہی مزہ ہوگا۔ کوئی شک نہیں، اس کو پراپر پلان کیا جائے اگر تو اس کو لے کے چلا جائے تو واقعی آپ والی بات ٹھیک ہے کہ یہاں پہ لاکھوں کنال کے اوپر پروجیکٹ کیا جا سکتا ہے اور بہت اچھا ایک شہر آباد ہو سکتا ہے۔ جی بالکل، اس کے دائیں بائیں دیکھو لاکھوں کنال زمین ہمارے سامنے پڑی ہے، سامنے موٹر وے بھی نظر آ رہا ہے، جی ٹی روڈ بھی نظر آ رہا ہے۔ تو اسی سائڈ سے اگر ہم لوگ نکلیں تو موٹر وے کے ساتھ تو بالکل جڑ جاتے ہیں۔ جی بالکل، بلکہ ابھی جو ہم لینڈ خریداری کر رہے ہیں نا، جس کا ہم نے بیانہ دینا ہے کچھ عرصے میں، وہ لینڈ خریداری کرنے کے بعد ہم انٹرچینج کے ساتھ ہی ٹچ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ یہ تھی جی ہمارے بہت ہی پیارے بھائی یوسف بھائی، اور یہ تھا ان کا پروجیکٹ شاہین انکلیو کے نام سے جو یہ پروجیکٹ کر رہے ہیں، ابھی یہ کر رہے ہیں 500 کنال کے اوپر۔ انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو پھر دوبارہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ ہمارا جو یوٹیوب پہ چینل بنا ہوا ہے اس کو آپ سبسکرائب کر دیجیے گا، اور جو فیس بک پہ ہمارا پیج بنا ہوا ہے اس کو فالو کر لیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔